बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। डियर व्यूअर्स, इससे पहले हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में एक लेक्चर दिया था। तो आज का ये लेक्चर है हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में। बहुत सारी इन्फॉर्मेशन लाया हूँ, बहुत आपको अच्छा लगेगा। आपने कोई भी आपने इस्लामिक का पेपर आप अटेम्प्ट कर रहे हो या आप हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पे मज़मून लिख रहे हो, तो उसमें ये आपको बहुत हेल्पफुल हो जाएगा और वैसे भी इस्लामी लिहाज़ से आपके पास इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। देखिए, 8वें पुश्त में हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का जो सिलसिला नसब है, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाके मिलता है। ज़माना जाहिलियत में आप कुरैश के सफ़ीर भी रहे, आपकी पर्सनैलिटी बड़ी ज़बरदस्त थी, गॉर्जियस पर्सनैलिटी थी इनकी और ये अशरा मुबश्शरा में से हैं। हत्ता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा बताया था कि मैंने ख्वाब में हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का सोने का महल देखा, जो एक दरिया के किनारे पर था और बहुत बड़ा था। एक दफ़ा हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, आप सल्लम जो है ना और हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु एक पहाड़ पर खड़े थे, तो पहाड़ हिलने लगा। तो आपने फरमाया कि "ऐ पहाड़ रुक जा, क्या तू नहीं जानता कि तेरे ऊपर एक नबी, एक सिद्दीक़ और 2 शुहदा खड़े हैं?" एक दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि पहली उम्मतों में मुहद्दिस हुआ करते थे और मेरी उम्मत के जो मुहद्दिस हैं, मुहद्दिस हुआ करते थे और मेरी उम्मत का मुहद्दिस हज़रत उमर है। देखिए, मुहद्दिस होता है जिसे इल्हाम होता हो, तो हज़रत उमर को भी इल्हाम होता था, जो मैं अभी अभी बहुत सारी एग्ज़ाम्पल आपको दूँगा। एक दफ़ा आपने फरमाया था कि अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो उमर होता। जिस रास्ते पर हज़रत उमर चलते हैं, शैतान उस रास्ते को छोड़ देता है। देखिए कितना ज़बरदस्त आप हज़रत उमर की फ़ज़ीलत बताई गई है। एक दफ़ा आपने फरमाया था कि अल्लाह ने उमर की ज़ुबान पर हक़ जारी कर दिया है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की हुकूमत हवाओं पर भी थी। आप जुमे का खुतबा दे रहे थे और आपकी फ़ौज बहुत दूर लड़ रही थी और वहाँ पे वो जो सहाबी थे जो सिपह सलार थे, उनका नाम था सारिया। तो हज़रत उमर ने यहाँ बैठे-बैठे देखा और ये मदीना में थे कि उस पहाड़ के पीछे से दुश्मन की फ़ौज आ रही है और इनको नहीं पता। तो इन्होंने यहाँ से कहा, या सारियतुल जबल, ए सारिया ज़रा पहाड़ का ख़्याल रखना, पहाड़ के पीछे क्या है? तो हज़रत सारिया कहते हैं कि मैंने वहाँ पे हज़रत उमर की आवाज़ सुनी और हमने जब पहाड़ की परली साइड में देखा, दुश्मन की फ़ौज वाक़ई मौजूद थी। अगर हम हमें ना बताते तो हम मार खा जाते। इसी तरह आपकी हुकूमत पानी पर भी थी। जब हज़रत उमर का दौर था तो एक सहाबी ने आपको लिखा कि दरिया नील का पानी बंद हो गया और यहाँ का उसूल ये है, हर साल दरिया नील का पानी बंद होता है। तो ये एक बहुत मतलब खूबसूरत लड़की को दुल्हन बनाकर, उसको दुल्हन के कपड़े पहनाकर, मेकअप वगैरह करके उसको दरिया में फेंक देते हैं, तो दरिया चल पड़ता है। हम क्या करें? तो आपने एक रुक्का लिखा था दरिया के नाम, जिसका मफ़हूम ये बनता था कि अगर दरिया अगर तू अल्लाह के हुक्म से चलता है, तो ये अल्लाह का ये गुलाम, नबी का ये गुलाम हुक्म देता है कि तू चल पड़। और अगर अपनी मर्ज़ी से चलता तो हमें तेरी ज़रूरत नहीं है। फरमाते हैं कि जब रुका दरिया में फेंका, तो दरिया का पानी उबलने लगा और दरिया का पानी चल पड़ा और आज तक दरिया ने रुका नहीं है। हज़रत उमर की हुकूमत आग पर भी थी। ये कहते हैं कि एक दफ़ा मदीना में आग फैल गई, वो बहुत तेज़ी से आ रही थी। तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी चादर तमीम दारी रज़ियल्लाहु अन्हु को दी कि ये चादर ले जाओ और इस आग को हाँक के वापस करके आओ। और वो सहाबी कहते हैं कि मैं उस चादर से आग को हाँकता रहा और आग पीछे सुकड़ती गई हत्ता कि जिस सुराख से आई थी उसी सुराख में बंद हो गई। और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला ने बैतुल मुक़द्दस अकेले जाके फ़तह किया था। उनके साथ सिर्फ़ एक गुलाम था, अबू उबैद नाम का। और कहते हैं कि कुछ सफ़र पे हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ऊँटनी पर बैठने, कुछ सफ़र पे वो बैठते और इनके जो कपड़े थे, उस पे भी पूरे पैबंद लगे हुए थे, ग़ालिबन 21 पैबंद लगे हुए थे। तो जब वहाँ पे पहुँचे तो कहते हैं कि उस वक़्त बारी थी गुलाम के बैठने की ऊँटनी पर। तो गुलाम ने बहुत ऑफ़र की, लेकिन आपने बात नहीं मानी। कहा नहीं, उसूल उसूल है, इंसाफ़ इंसाफ़ है। तो गुलाम ऊपर बैठा, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उसकी लगाम लेकर चल रहे थे उसकी अ, ऊँटनी की। जब वहाँ पे पहुँचे तो किसी शायर ने बहुत अच्छा शेर कहा है कि देखिए किस शान से उम्मत का इमाम आता है, आप पैदल है, सवारी पे गुलाम आता है। और उन्होंने देखा कि जब मुहार पकड़ी हुई है खलीफा ने, तो वो वहीं पे एकदम हैरान रह गए। तो उन्होंने जब अपनी किताबें खोली, तौरात खोली, तो उसमें उन्होंने जब देखा कि लिखा था कि एक ऐसा आदमी फ़तह करने आएगा बैतुल मुक़द्दस कि जिसके चमड़े का लिबास होगा और उसपे इतने पैबंद, चमड़े के पैबंद लगे होंगे। तो कहते हैं जब उन्होंने पैबंद गिने तो वाक़ई उतने ही थे जितने तौरात में गिवन थे। तो उन्होंने बैतुल मुक़द्दस की चाबी आपके हवाले कर दी। एक दफ़ा कहते हैं कि शाम के सफ़र में हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु भी पहले से यानी मुसलमान, नए-नए मुसलमान ही हुए थे।
تو ایک سفر میں تھے، ایک دفعہ گھر کی کسی دیوار کے سائے میں بیٹھے تھے شام میں، تو ایک تورات کا عالم وہاں سے گزرا، عالم گزرا وہاں سے، تو کہتے ہیں کہ اس نے آپ کو دیکھا، بڑا حیران رہ گیا، دیکھتا رہا، دیکھ اس کے بعد آیا پاس آپ کے اور آ کے کہا کہ تمہارا نام کیا؟ اس نے کہا میرا نام عمر ہے۔ بتایا، کہا کہ اگر تم جب یہاں کی حاکم بنو گے نا تو میرا ٹیکس معاف کر دینا۔ حضرت عمر حیران رہ گئے کہ وہ تو ابھی عام سے صحابی تھے، تو نے کہا نہیں، بس جو میں کہہ رہا ہوں وہ کر دو اگر تم بنو گے۔ تو اس نے کہا حضرت عمر نے لکھ دیا۔ تو کہتے ہیں کہ ایک وقت آئے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ وہ علاقہ فتح کیا شام کا، اور جب وہاں پہ پہنچے تو وہی بوڑھا آ گیا، وہی رکا لے کر کے، آپ نے یاد ہے ذرا، حضرت عمر کو یاد آ گیا کہ واقعی تو انہوں نے وہ تورات انجیل میں نشانیاں پڑھی تھی حضرت عمر کی۔ ایک دفعہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ پہاڑ پر کھڑے تھے کہ زلزلہ آیا، تو آپ نے پہاڑ کو دھرا مارا کہ رک جا، کیا عمر تجھ پر انصاف نہیں کرتا؟ یہ کہنا تھا کہ زمین رک گئی۔ زمین پر بھی حکومت تھی، پہاڑ پر حکومت تھی، ہر چیز پر ان کی حکومت تھی، اور سادہ اتنے، انہوں نے کہا، کہتے تھے کہ کھانا نہایت سادہ، گھی بھی ایک سالن ہے، اس کو بھی ایک سالن کہتے تھے کہ گھی سے روٹی کھا لو اکیلا۔ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ چراغ جل رہا تھا، حضرت عمر رضی اللہ عنہ ذاتی کام اپنے کام کر رہے تھے، جو یعنی بیت المال کا تیل تھا، حضرت علی اپنے ذاتی کام سے آئے، تو انہوں نے چراغ گل کر دیا کہ بیت المال کا تیل ہم چونکہ ذاتی کام سے ویسے ملنے آئے ہو تو اب یہ تیل نہیں جلے گا۔ اور دیکھیں 22 لاکھ مربع میل کا علاقہ ان کے دور میں فتح ہوا تھا، راتوں کو شہر کا گشت کرتے، ضرورت مندوں کی خوب مدد کرتے۔ اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، آپ یعنی حضرت عمر کے ایسے بہت سارے واقعات ہیں کہ تقریباً 50 کے قریب آیات ہیں اور 22 کے قریب واقعات ہیں جن میں حضرت عمر نے جو کہا وہ قرآن بن کے اتر گیا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ والا قصہ، جب ان پر بہتان لگا تھا کتنا بڑا تھا، تو حضرت عمر نے کیا کہا تھا؟ سبحانک ھذا بہتان عظیم، تو اللہ نے یہی ان کی بات آیت بنا کے اتار دی تھی۔ اسی طرح اور کئی واقعات مشہور ہیں، مثال کے طور پہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب طواف کرتے تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میرا دل کرتا ہے کہ مقام ابراہیم پر 2 رکعت نماز نفل پڑھا کرے، اتنا ہی کہا وہ وہی آ گئی، وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى۔ اس طرح پردے کی جو آیات ہے وہ آپ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی خواہش پر ہی اتری تھی، وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِن وَرَاءِ حِجَاب۔ آپ حضرت تعالیٰ عنہ کو ایک مجوسی ابو لولو فیروز نے شہید کیا تھا۔ دیکھیں غزوہ بدر کے موقع پر یہ جو قیدیوں کو قتل کا مشورہ دیا تھا، یہ بھی حضرت عمر نے مشورہ دیا تھا، جو اللہ کو بڑا پسند آیا، اور حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صدیق رضی اللہ عنہ کی بات مانی تھی، جس پر ایک آیت نازل ہو گئی تھی کہ لولا کتاب من اللہ سبق لمسکم فیما اخذتم عذاب عظیم، تاکہ فدیہ لینے پر نہیں چھوڑنا چاہیے تھا، ان کو قتل ہی کرنا چاہیے تھا۔ حضرت عمر کا مشورہ بہت اچھا تھا۔ اس طرح حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جو شراب اور جوئے کی پابندی والی جو بات ہے وہ بھی حضرت عمر نے کی تھی کہ یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اسم کبیر ومنافع للناس، کیونکہ ہوا کیا تھا کہ ایک شخص نے نشے کی حالت میں نماز پڑھائی، تو عمر نے اس سے التجا کی کہ یہ درست بات نہیں ہے، اور آیت نازل ہو گئی یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارى۔ اسی طرح جب آیت نازل ہوئی تھی نا کہ لقد خلقنا الانسان من صلصال من حمأ مسنون، کہ اللہ نے کھنکتی مٹی سے پیدا کیا، تو اس پر حضرت عمر نے آگے سے کہا کہ فتبارک اللہ احسن الخالقین، اللہ نے انہی کی بات کو آیت ہی بنا دیا تھا۔ جب عبداللہ بن ابی کا جنازہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھایا تھا تو میں نے ان کو بار بار روکا، اور دیکھو اس کے بعد آیت نازل ہوگی کہ ولا تصلی علی احد منهم مات ابدا ولا تقم علی قبری، یعنی آپ حضرت عمر تعالیٰ عنہ عام طور پہ جو بات کرتے آیت پڑھ کے نازل ہوتی، کیونکہ اللہ نے ان کی زبان پر حق جاری کر دیا تھا۔ اور غزوہ بدر کے موقع پر ہی یہ تھا، جب تھا نا کہ جنگ کہاں لڑتے، حضرت عمر نے ان کو باہر آنے کا مشورہ دیا کہ باہر جا کے ہم لڑتے ہیں، کما اخرجک ربک من بیتک بالحق وان فریقا من المؤمنین لکارہون۔ اور آخر میں ایک بہت بڑی فضیلت بتاتا چلوں، ایک دفعہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا تھا کہ کوئی ایسا بھی انسان ہے جس کی نیکیاں ستاروں جتنی ہوں، تو آپ نے فرمایا تھا وہ عمر ہے، اس کی نیکیاں ستاروں جتنی ہیں، اور آپ کو پتا ہے کہ ستارے تقریباً لامحدود تعداد میں ہیں۔ تو حضرت عمر کی فضیلت بہت زبردست، مطلب اگر اسلام میں سے اگر حضرت عمر کو ہم نکالیں تو اسلام اس حساب سے پھر ڈیولپ نہیں ہو سکتا، کیونکہ جتنی فتوحات ان کے دور میں ہوئی، جتنی ان کی فضیلتیں تھی، وہ کمال کی بات ہے۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔